नमस्कार, आदाब, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का इस्तकबाल करते हैं ताज़ा टीवी की ख़ास पेशकश माह रमज़ान में। और माह रमज़ान में इस साल हम आपके लिए लेकर आए हैं दरसे कुरान, यानी कुरान का क्या हुक्म है ये हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। और ये आसमानी किताब है, इससे जो बातें निकली हैं वो सच्ची हैं, पक्की हैं, और उस पर चल कर ही हम और आप अपनी ज़िंदगी को सही से गुजर बसर कर सकते हैं। दुनिया में भी और आखिरत में भी इसका फ़ायदा हमें पहुंच सकता है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि रमज़ान का महीना चल रहा है, ये पहला अशरा है और पहले अशरा में हमने 2 रोज़े पूरे कर लिए हैं। आज हम मुफ्ती कमरुद्दीन साहब से बातचीत करेंगे हलाल रिस्क के ऊपर कि इसको लेकर कुरान का क्या हुक्म है। कई लोग ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि फलां काम नहीं होगा तो कैसे होगा, हमारे बीवी बच्चे कैसे खाएंगे, ये काम नहीं होगा तो हमारी रोज़ी रोटी कैसे चलेगी। बहुत सारे सवाल उनके जहन में आता रहता है और कई बार वो ऐसे कामों में भी फंस जाते हैं जो हलाल नहीं होता और वैसे माल और दौलत को वो खाते हैं या फिर दूसरों का माल हड़पने की कोशिश करते हैं। आज इस पर हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। मुफ्ती कमरुद्दीन मिसबाही साहब जो कि एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं अपनी कौम के लिए, उसमें जामिया मदीनतुल बनात सुभाष ग्राम जो फॉर गर्ल्स कॉलेज बनाने का ये लोग काम कर रहे हैं और वहाँ पर इन्होंने इसकी इफ्तिताह भी कर दी है, यानी बुनियाद भी डाल दी है। मुफ्ती साहब, बहुत बहुत वेलकम है आपका, बहुत बहुत हम इस्तकबाल करते हैं। आज जो टॉपिक है वो बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि दूसरों का माल हड़प लेना। कई बार लोगों को लगता है कि अगर ये चीज़ हमें नहीं मिलेगी तो कैसे होगा, हमारी रोज़ी रोटी कैसे चलेगी, और इस चक्कर में वो हलाल हराम की तमीज़ नहीं करते और किसी का माल हड़प लेते हैं। इसको लेकर कुरान और हदीस की रोशनी में क्या दर्श देंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हलाल रोज़ी के सिलसिले में कुरान मजीद में बड़ा वाज़ेह पैगाम है और बहुत कुरान मुक़द्दस की कई एक आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साफ साफ अहकाम इरशाद बयान फरमाए हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 188 की आयत करीमा है, वला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल व तुदलू बिहा इलल हुक्काम लितअकुलू फरीक़म मिन अमवालिन नास बिल इस्म व अंतुम तअलमून। इस आयत करीमा में सूरह बकरा आयत नंबर 188 में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, तुम आपस में एक दूसरे का माल नाजायज़ तरीक़े से मत खाओ। इतना साफ तौर पर आयत करीमा में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, तुम आपस में एक दूसरे का माल नाजायज़ तरीक़े से मत खाओ। अब नाजायज़ तरीक़े से मत खाओ, ये जामे हुक्म कुरान मजीद ने दे दिया। जो भी नाजायज़ तरीक़े हैं माल हासिल करने के, चाहे वो नाजायज़, चाहे वो हड़प कर लेना हो, चाहे गसब कर लेना हो, चाहे चोरी कर लेना हो, चाहे चोरी करना हो, चाहे किसी पार्टी का माल दबा लेना हो, या किसी का पेमेंट देना था और उसको नहीं देना हो, या किसी का छीन लेना हो, या किसी पर जुल्म करके उसका माल दबा लेना हो, जो भी नाजायज़ तरीक़े हैं और जिनका नाजायज़ होना तस्वुर किया जाता है दुनियावी तौर पर भी, तो कुरान मजीद ने एक लफ्ज़ के ज़रिए उन सब को मना फरमा दिया और फरमाया बिल बातिल, वला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, बातिल तरीक़े से, नाजायज़ तरीक़े से किसी का माल मत खाओ। ये कुरान मजीद का वाज़ेह पैगाम है। इस आयत करीमा में आगे ये भी हुक्म बयान फरमाया, वतुदलू बिहा इलल हुक्कामी लितअकुलू फरीक़म मिन अमवालिन नास बिल इस्मि व अंतुम तअलमून। वतुदलू बिहा इलल हुक्कामी, और मामला, आपस के मामलात को हाकिमों के पास, उमरा के पास, सलातीन के पास, या फैसला करने वाले लोगों के पास, या वकीलों के पास, या जजों के पास, किसी का भी मामला इसलिए न ले जाओ लितअकुलू फरीक़म मिन अमवालिन नास, ताकि तुम नाजायज़ तरीक़े से उनका कुछ माल खा सको, व अंतुम तअलमून, और तुम जानबूझकर ये काम कर रहे हो। अब इस कुरान मजीद की इस आयत करीमा के टुकड़े ने कितने ही मामलात
جو اس دنیا میں رائج ہیں اور چل رہے ہیں اور لوگ ان میں پھنسے ہوئے ہیں، پریشان ہیں، اس ایک آیت کریمہ کے ایک ٹکڑے نے بالکل ہی کلیئر کر دیا اور واضح کر دیا کہ لوگوں کے معاملات اور مقدمات جو کورٹ کچہری میں لے جاتے ہو صرف اس لیے کہ ان کا کچھ نقصان کرائیں، ان کا مال ختم کرائیں، یا ان کا مال ہم ہڑپ کریں، یا ان کا مال ہم کھائیں، ان میں وکیلوں کو بھی حکم ہے کہ صرف اس لیے مقدمہ نہ لڑو کہ کچھ مال ان سے حاصل کر سکیں۔ اگر تنازعات ہیں، مقدمات ہیں، تو حل ہو جائے، اس کے فیصلے وہ دونوں کے ختم ہو جائے، معاملات آپس میں دونوں کے درمیان، اس لیے لے جاؤ، اس لیے لے جاؤ لتأکلوا فریقا من اموال الناس، تاکہ تم لوگوں کا مال ناجائز کھا سکو، اس لیے نہ لے جاؤ۔ قرآن مجید نے یہ واضح حکم فرمایا۔ تو اگر قرآن کی اس آیت کریمہ کے دو ٹکڑے کو دیکھتے ہیں، ایک تو یہ کہ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، لوگوں کے مال تم باطل اور ناجائز طریقے سے مت کھاؤ، اس ٹکڑے کو اگر دیکھتے ہیں تو چوری بند ہو جائے، رشوت لینا، جو رشوت لے کر کے کھاتے ہیں مال، اور رشوت لینا بند ہو جائے، لوگوں کا جو ہڑپ کر لیتے ہیں مال، وہ ہڑپ کرنا بند ہو جائے، کاروبار کرنے کے بعد جو پارٹی کا مال روک لیتے ہیں وہ مال روک لینا بند ہو جائے، یعنی جو بھی ناجائز طریقے ہیں، باطل طور پر ہیں، سب کو قرآن عظیم کے اس ٹکڑے نے منع فرما دیا۔ اور دوسرا ٹکڑا جو بیان فرمایا کہ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور مقدمات لوگوں کے معاملات حکماء کے پاس، عمرا کے پاس، سلاطین کے پاس، فیصلہ کرنے والوں کے پاس، ججوں کے پاس، اس لیے نہ لے جاؤ کہ ان کا کچھ مال کھا سکو جان بوجھ کر، یعنی ان کو پھنسانے کے لیے، ان کو پریشان کرنے کے لیے، ان کا مال حاصل کرنے کے لیے، صرف اس نیت سے نہ لے جاؤ۔ تو اگر اس سے لوگ باز آ جائیں اور قرآن عظیم کی اس ٹکڑے پر عمل کر لیں، تو وہ جو جھوٹے مقدمات سارے کے سارے ہوتے ہیں پریشان کرنے کے لیے، اور ان سے جو رشوتیں لی جاتی ہیں، ان کے پیسے جو مقدمات میں پھنسائے جاتے ہیں، پریشان ہیں لوگ، یہ سارا معاملہ ہی ختم ہو جائے۔ قرآن عظیم کے ان دونوں ٹکڑوں پر اگر عمل ہو جائے تو بیشتر معاملات جن سے لوگ پریشان ہیں آج دنیا میں، مجھے لگتا ہے کہ وہ ختم ہو جائے۔ مفتی صاحب، آپ نے صحیح کہا کہ آج معاشرے کے اندر یہ باتیں بہت زیادہ ہے کہ لوگ دوسروں کو پریشان کرنے کے لیے مقدمہ کرتے ہیں، دوسروں کا مال ہڑپ لینے کے لیے مقدمہ کرتے ہیں، پنچایت کرتے ہیں، یہاں تک کہ جیسا کہ ہم نے شروع میں بھی کہا کہ آج معاشرے کے اندر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، یا انسان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں، جیسا کہ مولانا صاحب نے کہا بھی کہ باطل طور پر، یعنی ایک ہوتا ہے ظاہر جو دکھ جاتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ اندر سے چھپ کے وہ کر رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سب کو دیکھ رہا ہے۔ اس لیے حلال رزق کھانے کی پوری کوشش کرنی چاہیے، اور حلال رزق کی ہی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم سب کو دعا کرنی چاہیے۔ یہاں رکیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ کے لیے، یعنی بریک کے لیے، بریک کے بعد جلد لوٹتے ہیں، بنے رہیے ہمارے ساتھ۔ 2011 کا وہ سال جب ہم نے شروع کیا تھا ماہ رمضان، 15 سال کا یہ لمبا سفر یوں ہی نہیں کر جاتا۔ یہ سب ہوا ہے آپ کی دعاؤں کی بدولت۔ ایک بار پھر پورے رمضان ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں درس قرآن، ہماری خاص پیشکش ماہ رمضان روزانہ۔ This program is brought to you by کمفرٹ شورٹ ڈائپر اپناؤ۔ Dr. Shriraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का इस्तकबाल करते हैं नाजरीन। आप देख रहे हैं ताज़ा टीवी की खास पेशकश माह रमज़ान, और अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र है कि ये 15वां साल है जब लगातार हम इस प्रोग्राम को कर रहे हैं। हर साल हमने माह रमज़ान में अलग अलग उन्वान से प्रोग्राम पेश किए हैं। कभी नात कॉम्पिटिशन करवाया है, तो कभी कुरान मजीद की का तर्जुमा पेश करवाया है, तो कभी हमने क़िस्सा कुरान पेश किया है, तो कभी अलग अलग तरीके से प्रोग्राम आपके पास, आपके सामने लेकर आए हैं। और आपकी दुआ और आपकी मोहब्बत इतनी हमारे साथ रही है, यही वजह है कि इतना लंबा सिलसिला हम लगातार कामयाब रख पाए हैं। इस साल हम दर्स कुरान लेकर आए हैं, और पहले दिन से लगातार कुरान का जो दर्स है, रोज़ा को लेकर, तरावी को लेकर, और अब हम लोग जो बात कर रहे हैं वो कि हलाल रिस्क या दूसरों का जो लोग माल हड़प लेते हैं उससे कैसे बचा जाए, हलाल रिस्क कैसे हासिल की जाए, और इसको लेकर क्या कुछ कुरान और हदीस की रोशनी में है, ये बात
मुफ्ती कमरुद्दीन साहब रख रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से। हमें लगता है कि उलमाए दीन को जब हम सुनते हैं तो सुनने के वक्त तो वाकई दिल कांप जाता है और बहुत अपना इंट्रोस्पेक्शन करते हैं, अपने अंदर मुहासबा करते हैं, लेकिन कुछ ही देर के बाद या कुछ घंटों के बाद या कुछ दिनों के बाद हम उन चीज़ों को भूल जाते हैं। इसलिए हमें ये बार बार सुनना भी चाहिए और बार बार अपनी इस्लाह करनी चाहिए, क्योंकि जो ज़ाहिरी चीज़ें हैं वो तो लोग देख लेते हैं, उस पर आपको टोक सकते हैं, लेकिन जो आप छुपा कर कोई चीज़ को कर रहे हैं तो ये तो आप जानते हैं या आपका अल्लाह जानता है। इसलिए हर कोई अपने बारे में सबसे बेहतर खुद जानता है। मुफ्ती साहब, हम लोग हलाल रिस्क की बात कर रहे हैं। रमज़ान एक ऐसा महीना अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को गिफ्ट में दिया जिसमें बहुत बुराइयों से लोग बचने की कोशिश करते हैं। हमने प्रैक्टिकल या आपने भी देखा होगा, मुआशरे के अंदर बहुत ऐसे शराबी हैं जो शराब पीना छोड़ देते हैं, बहुत ऐसे लोग हैं जो कारोबार पर भी कम जाते हैं, उनको ये लगता है कि पता नहीं कुछ गड़बड़ हो जाएगा, इससे बेहतर है कि कामकाज, और बहुत सारे कामकाज से भी बचते हैं और इबादत पर फोकस करते हैं। तो आपको लगता है कि ये महीना एक ऐसा महीना है जिसमें लोग अपनी मुहासबा भी करें और अगर कुछ गलती हुई है मालो ज़र के मामले में तो अल्लाह तबारक व तआला से तौबा करके इस्तग़फ़ार पढ़ के दुआ करें? क्या कहेंगे इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन आपने जो बात कही वो सही है कि इस मुबारक और मुक़द्दस महीने में लोग बुराइयों से बचने की पूरी कोशिश करते हैं, बेशक, और बचना भी चाहिए, क्योंकि इस मुबारक महीने में जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेशुमार गुनहगारों को माफ़ फरमा देता है। हदीस पाक में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी की हदीस है कि इज़ा जा रमज़ान फुत्तिहत लहू अबवाबुर रहमा व गुल्लिक़त लहू अबवाबुन नीरान व सुलसलतु शयातीन, और तमाम जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, और जो शयातीन हैं वो सब के सब कैद कर लिए जाते हैं। और इस महीने में जो मरता है उसे कब्र का सवाल नहीं होता है, कब्र का अजाब नहीं होता है। अल्लाह। और इस मुबारक महीने में एक नेकी का 70 गुना मिलता है और एक फ़र्ज़ को पढ़ने से 70 फ़र्ज़ के बराबर मिलता है। तो ज़ाहिर इतनी बड़ी रहमत के और मुक़द्दस महीने में गुनाहों से बचना तो ज़रूरी है और परहेज़ करना ही ज़रूरी है। बुराइयों से महफूज रहें, बुराइयों से बचते रहें। इस मुबारक महीने में ख़ास तौर पर ये कोशिश करें कि अपने माल को, चूँकि और ये भी हदीस पाक में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इसमें रिस्क बढ़ा दिया जाता है और इस महीने में जो कुछ भी खाया जाता है जी, उसके खाने पीने का कोई भी अल्लाह के यहाँ हिसाब नहीं देना पड़ेगा। ये सब कुछ अल्लाह की जानिब से तोहफ़ा है और नेमत है, और इसमें रिस्क भी बढ़ा दिया जाता है। इसीलिए अगर पूरे साल का आदमी जायज़ा ले और हिसाब किताब करने के लिए बैठे और कहे कि हर महीने में हमने कितना खर्च किया हमसे हुआ और इस रमज़ान के महीने में हमसे कितना खर्च हुआ, तो यकीनन वो पाएगा कि हर महीने के हिसाब से औसतन रमज़ान शरीफ में वो डबल ही खर्च कर दिया होगा। खाने पीने में, पहनने ओढ़ने में और तमाम लवाज़मात में, ज़रूरियात में डबल खर्च कर दिया होगा। ज़ाहिर डबल आया कैसे आया, तभी ना डबल खर्च हुआ। तो उसका रिस्क बढ़ा दिया जाता है और इस महीने में खाने पीने का हिसाब नहीं दिया जाता है। जब इतनी सारी बरकतें और इतनी सारी रहमतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों को दे रहा है तो उसके ऊपर भी लाजिम है कि वो उसकी नाफरमानी से बचें, गुनाहों से बचें, नाशुक्री से बचें। वरना एक तरफ अल्लाह नेमतों पे नेमतें बढ़ाता जा रहा है और बंदा नाशुक्री पे नाशुक्री करता जा रहा है, तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कहर व ग़ज़ब जलाल में आएगा और फिर ऐसे की मग़फ़िरत नहीं होगी बग़ैर तौबा के। अगर मर जाए तो फिर वो गुनहगार होगा और उसे अज़ाब में मुब्तला किया जाएगा, भुगतना पड़ेगा। तो रमज़ान शरीफ के इस मुक़द्दस महीने में माल भी जो हासिल हो वो साफ़ सुथरा हासिल हो, क्योंकि नाजायज़ तौर पर माल हासिल करने की बड़ी मज़म्मत कुरान मजीद में बयान फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है, इन्नल लज़ीना यअकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा यअकुलूना फ़ी बुतूनिहिम नारा व सयस्लौना सईरा। इस आयत करीमा का तर्जमा है, इन्नल लज़ीना यअकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मन, जो लोग यतीमों का माल नाजायज़ तौर पर जुल्म और ज़बरदस्ती बेईमानी करके खा लेते हैं, इन्नमा यअकुलूना फ़ी बुतूनिहिम नारा, वो समझ लीजिए कि अपने पेट में सिर्फ आग ही खा रहे हैं। वह सयस्लौना सईरा, और बहुत जल्द वो जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। तो जो लोग नाजायज़ तरीके से माल हासिल कर रहे हैं और खा रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि हम चालाकी कर रहे हैं, हम अक्लमंदी कर रहे हैं, हम अपना दिमाग चला रहे हैं और अपने दिमाग से और अपनी होशियारी से हम उनको कमज़ोर कर रहे हैं या कोर्ट में उन्हें हरा दे रहे हैं,
اور ان کی زمین ہڑپ لے رہے ہیں. ایسا کرنے والے کے بارے میں قرآن مجید نے فرمایا کہ وہ اگر جو ظلمن مال کھا رہے ہیں انما یاکلون فی بطونہم نارا، وہ اپنے پیٹ میں آگ ہی کھا رہے ہیں. وسیصلون سعیرا، اور عنقریب وہ جہنم میں ڈال دیے جائیں گے. تو آگ کھا رہے ہیں. اب اندازہ کر سکتے ہیں کوئی آگ کھا سکتا ہے؟ آگ نہیں کھا سکتا ہے. لیکن یہاں جو مال کھا رہے ہیں وہ آگ کھا رہے ہیں، کیونکہ یہ مال کھانا اسے جہنم میں جانے کا سبب اور ذریعہ بن جا رہا ہے. وہ جہنم کی آگ کھانے کا ذریعہ بن جا رہا ہے. اس لیے ناجائز طور پر اگر مال کھا رہے ہیں، ظلم کے طریقے پر اگر مال کھا رہے ہیں تو یہ بالکل ناجائز طریقے سے کھا رہے ہیں. اللہ رب العزت نے پیمانہ بیان فرما دیا کہ تم اس طریقے سے کھا سکتے ہو اور اس طریقے سے نہیں کھا سکتے ہو. فرمایا وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً عَن تَرَاضٍ مِّنكُمْ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. آپس میں تم مال ناجائز طریقے سے مت کھاؤ. إِلَّا أَن تَكُونَ عَن تَرَاضٍ مِّنكُمْ إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً عَن تَرَاضٍ مِّنكُمْ، مگر یہ کہ آپ سے رضامندی سے اگر تجارت سے مال بڑھا لو تو وہ مال تم زیادہ کر کے کھا سکتے ہو. یعنی اگر ایسا آپ کر سکتے ہیں کہ مال کو آپ زیادہ داموں میں بیچیں اور گراہک کی رضامندی سے بیچ رہے ہیں تو پھر آپ زیادہ لے رہے ہیں تو یہ کھا سکتے ہیں آپ. ورنہ دھوکہ دے کر کے مال کو آپ بیچ رہے ہیں اور عیب چھپا کر بیچ رہے ہیں اور ردی مال کو آپ اچھا کہہ کر بیچ رہے ہیں، اچھی کوالٹی کہہ کر بیچ رہے ہیں، تو یہ آپ فریب دے کر کھا رہے ہیں. قرآن مجید کی آیت کریمہ میں اس کو بیان فرمایا، منع فرمایا. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً عَن تَرَاضٍ مِّنكُمْ، مگر یہ کہ آپ سے رضامندی سے ہو جس میں دھوکہ نہ ہو، تو وہ آپ اس طریقے سے کھا سکتے ہیں. اور وہ چاہے آپ 2 روپے کا مال 10 روپے میں بیچیں، رضامندی سے اگر آپ کی اور صحیح کوالٹی بتا کر سب کچھ بتا کر کے بیان کر کے بیچیں. لیکن یہاں پر مفتی صاحب کئی لوگوں کے ذہن میں ایک سوال رہتا ہے کہ ایک انگلش میں جیسے بولتے ہیں مونوپولی مارکیٹ، کہ بھئی یہ اکیلے ہیں، ہمارا ہی مال ہے، لوگ جائے گا کہاں، یہیں پر آ کے لینا ہوگا. ویسے میں اگر ہم مال کی قیمت کو بتحاشا بڑھا دیتے ہیں اور اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اکیلے یہ مال ہمارے پاس ہی ہے، ہم سے ہی لے گا، گراہک جائے گا کہاں، تو ایسے میں کیا حکم ہے پھر؟ یہ بھی ہمارے مذہب اسلام میں سختی سے منع فرما دیا ہے کہ بازار کے نرخ کو گرا اور مہنگا کر دینا جس سے لوگ پریشانی مبتلا ہو جائیں، اسے بھی ہمارے مذہب نے سخت منع فرما دیا. اور اس کا ایک ٹاپک یہ بیان فرمایا، اس کو ذخیرہ اندوزی کہتے ہیں، کہ کولڈ اسٹور میں آپ سارا مال پہلے سستے داموں میں خرید کر آپ اکٹھا کر لیتے ہیں اور جب مارکیٹ میں مال ختم ہو جاتا ہے تو آپ اس کو نکال کر مہنگے داموں میں بیچتے ہیں. اس کو منع فرما دیا ہے ہمارے مذہب اسلام میں. اور ہمارے جو تجارت کا جو باب ہے، احل اللہ البیع وحرم الربا، ہمارا جو تجارت کا باب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بیع کو، تجارت کو حلال فرمایا اور سود کو حرام فرمایا. تو وہ جو ہمارا ایک پارٹ ہے تجارت کا، اس تجارت کے پارٹ میں اور باب میں بیع اس کو کہتے ہیں عربی میں تجارت کو، تو وہ جو بیع ہے خرید و فروخت ہے، اس میں یہ بیان فرمایا ہے کہ آپ ذخیرہ اندوزی کر کے اس نیت کے ساتھ کہ مال جب مہنگے ہوں گے مارکیٹ میں ختم ہو جائے گا ہم اس کو بیچیں گے، یہ سخت منع ہے اور یہ جائز نہیں ہے. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس طرح کا مال پکڑا گیا تو سیدنا عمر فاروق اعظم نے سارا مال اس کا باہر نکلوایا اور مارکیٹ میں نیلام فرما دیا اور بیچ دیا. تو یہ بالکل جائز نہیں ہے کہ آپ سارا مال کسانوں سے کھیتی کے ٹائم خرید کر آپ جمع کر لیں اور کولڈ اسٹور میں اکٹھا کر لیں اور بازار میں مہنگے داموں میں بیچیں، بازار کا نرخ اونچا کریں، یہ جائز نہیں ہے. بالکل آپ نے کہا کہ یہ جو جمع خوری ہے یہ جائز نہیں ہے اسلام کے نظر میں، اور اسلام نے اس کی مناہی فرمائی ہے. حالانکہ فائدہ جو آپ کماتے ہیں مارکیٹ میں اگر سب جگہ چیزیں اویلیبل ہیں اور پھر آپ کوئی قیمت رکھتے ہیں تو اس کا کوئی پیمانہ طے نہیں ہے کہ آپ 10 روپے بڑھا کر رکھیں کہ 100 روپے بڑھا کر رکھیں. آپ کی کوالٹی اچھی ہونی چاہیے، آپ اور جس کو آپ بیچ رہے ہیں ان کے بیچ میں اگر سمجھوتا ہو گیا ہے اس قیمت پر تو پھر وہ لینا جائز ہے. لیکن ڈارک میں رکھ کے اگر آپ چیزوں کو بیچتے ہیں، دھوکہ دے کر کے بیچتے ہیں، کسی کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے قیمت وصولتے ہیں، تو ان سب سے اسلام نے منع فرمایا ہے. یہاں رکیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ کے لیے، یعنی بریک کے لیے، اور بریک کے بعد چل لوٹتے ہیں. دو 2011 کا وہ سال جب ہم نے شروع کیا تھا ماہ رمضان. 15 سال کا یہ لمبا سفر یوں ہی نہیں کٹ جاتا.
یہ سب ہوا ہے آپ کی دعاؤں کی بدولت۔ ایک بار پھر پورے رمضان ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں درس قرآن، ہماری خاص پیشکش ماہ رمضان روزانہ۔ This program is brought to you by کمفرٹ شو ڈائپر اپناؤ۔ ڈاکٹر شراج احمد، اسٹون، ہرنیا اینڈ لیپروسکوپی کلینک، ہاوڑا اینڈ کولکاتہ۔ पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का इस्तकबाल करते हैं नाजरीन। आप देख रहे हैं ताज़ा टीवी की खास पेशकश माह रमज़ान, और माह रमज़ान में इस साल हम आपके लिए लेकर आए हैं दरस कुरान। और दरस कुरान में आज का जो टॉपिक है हमारा, उसमें हम बात कर रहे हैं हलाल रिस्क की, और हमें माल कैसा खाना चाहिए, और माल दूसरों का हड़प लेना या दूसरों के माल को हड़पने के लिए उसे परेशान करना, इन सब चीज़ों को लेकर कुरान और हदीस की रोशनी में क्या बातें हैं, ये मुफ्ती कमरुद्दीन मिसबाही साहब पेश कर रहे हैं, जो कि एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। जामिया मदीनतुल बनात सुभाष ग्राम में एक गर्ल्स कॉलेज बना रहे हैं, और इसकी बुनियाद भी रखी जा चुकी है। बहुत मेहनत कर रहे हैं इसके लिए इनकी पूरी टीम। मुफ्ती साहब, हलाल रिस्क के ऊपर हम लोग बात कर रहे हैं, और क्या कुछ कहा गया है। एक जगह मैं सुन रहा था कि अगर कोई शख्स ये जानते हुए कि ये चीज़ हमारी नहीं है, मसलन मान लीजिए, फ़र्ज़ कर लीजिए कि कोई ज़मीन ही है, और ये जानते हुए कि वो ज़मीन उसकी नहीं है, लेकिन वो वकील साहब को पैसा खिलाए, जज साहब को पैसा खिलाए, और उसके बाद वो फ़ैसला अपने पक्ष में ले ले और वो ज़मीन हासिल कर ले, और ऐसे ऐसे सबूत पेश कर दे कि जज साहब सबूत की बुनियाद पर तो उनके पक्ष में दे दें, लेकिन जज साहब को भी पता है कि ये ज़मीन उनकी नहीं है। तो ऐसे में क्या हुक्म है, चूँकि आज हम लोग माल की बात कर रहे हैं इसलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दुनिया देखिए चंद दिनों की है, बेशक इंसान को एक न एक दिन ये सब कुछ छोड़ करके चला ही जाना है। किसी का माल अगर कोई हड़प कर लेगा तो कितने दिन इस्तेमाल करेगा, जबकि उसका वबाल उसे भी और उसके बच्चों को भी भुगतना पड़ेगा। बेशक कुरान मजीद में ख़ास इसके लिए कि नाजायज़ तरीक़े से केस मुक़द्दमा कर देते हैं और गलत तरीक़े से गवाहों को इकट्ठा करके और पेश करते हैं और फैसला करवा लेते हैं अपने हक़ में। अब ज़ाहिर है जज और हाकिम और काजी, उनके सामने जो भी एविडेंस होते हैं, जो भी शवाहिदात और सबूत होते हैं, उन्हीं की बुनियाद पर वो फैसला कर सकते हैं। उन्हीं की उनको इजाज़त भी है, अगरचे उनको मालूम हो कि ये ज़मीन उनकी नहीं है, लेकिन वहाँ जिस मनसब पे वो बैठे हैं वहाँ पे ज़रूरी है कि वो सिर्फ सबूतों की बुनियाद पर, एविडेंस की बुनियाद पर, शवाहिद की बुनियाद पर ही फैसला करें, अपनी दानिश्त और अपनी मालूमात की बुनियाद पर फैसला नहीं करें। तो इसलिए उनके लिए ज़रूरी ये होगा कि उनके सामने जो एविडेंस पेश किए गए उसी बुनियाद पर वो फैसला किए करते हैं। इसी बुनियाद पर आप देखेंगे कि बहुत सारे मुकदमात ऐसे होते हैं कि लोअर कोर्ट में या हाई कोर्ट में वो उम्र कैद की सज़ा पाता है, और वही मुजरिम सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो रिहा हो जाता है, बरी हो जाता है। ऐसा क्यों हो गया भाई, एक ही मुजरिम है? तो ये एविडेंस और शवाहिद की बुनियाद पर होता है जी। जज के सामने सिर्फ सबूत होते हैं, उनके सबूतों को अगर पेश कर दिया गया, कुरान मजीद में अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि ऐसा हरगिज़ न करें, वतुदलू बिहा इलल हुक्कामी लिताकुलू फरीक़म मिन अमवालिन नासी बिलिस्मि व अंतुम तालमून। कुरान मजीद ने ख़ास इस टॉपिक के बारे में ये बयान फरमाया कि झूठे मुकदमात हाकिमों के पास न ले जाओ, जानबूझकर नाजायज़ तरीक़े से किसी का माल हड़प करने के लिए और खाने के लिए न ले जाओ। इसके लिए ख़ास तौर पर इस आयत करीमा में बयान फरमा दिया है। लिहाजा किसी के लिए जायज़ नहीं है कि वो झूठे मुकदमात में लोगों को फंसा करके और उनके माल को हड़प कर लें, उनके माल को खा लें। अगर इस तरीक़े से हासिल भी कर गया तो सही तौर पर अल्लाह के नज़दीक वो ज़मीन थी उन्हीं की है जिनकी वो मिल्कियत की है जी। नाजायज़ तौर पर ये काबिज़ माना जाएगा, गासिब माना जाएगा, इसका हड़प होगा, गसब होगा, तो ये मालिक नहीं होगा, ये गासिब होगा। और गासिब उस ज़मीन पर कुछ भी नहीं कर सकता, खेती भी नहीं कर सकता, नमाज भी नहीं पढ़ सकता, उसे फ़रोख्त भी नहीं कर सकता, उसे बेच भी नहीं कर सकता, और एक भी उससे फ़ायदा एक रत्ती बराबर नहीं उठा सकता है। हकीकत में जिसकी मिल्कियत की वो ज़मीन है, सही तौर पर जो उसका मालिक है, अभी भी वो उसी की मिल्कियत में है, अगरचे नाजायज़ तौर पर इसने अपने कब्ज़े में करवा लिया है। तो इसलिए नाजायज़ तरीक़े से किसी की ज़मीन को हड़प कर लेना ये हराम है,
اور جائز نہیں ہے. اللہ رب العزت کے عذاب میں وہ گرفتار ہوگا جی. اور قرآن مجید میں سخت اس کی ممانعت وارد ہوئی ہے. اور ناجائز طریقے سے اور حرام طریقے سے کسی کے مال کو کھا لینے کی سخت وعید بیان ہوئی ہے. حدیث شریف میں ہے کہ اگر کوئی ایک رتی کے برابر ذرہ، قرآن مجید میں ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، ایک ذرہ، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ایک ذرہ کیا ہوتا ہے؟ وہ جس کو خوردبین سے ہم روشنی میں اڑتے ہوئے، دھوپ کی روشنی میں اڑتے ہوئے دیکھتے ہیں، جو ذرہ دھول، اس کو ذرہ کہتے ہیں، جس کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی نہیں سکتے. یعنی اتنا بھی اگر ناجائز کسی نے کیا ہوگا اس کا بھی انجام وہ ضرور پائے گا اور وہ اس سے بچ نہیں سکتا ہے. جی. ذرہ برابر بھی، ذرہ بھی کرے گا نیکی یا برائی تو اس کا پائے گا. اس لیے وہ آخرت میں اس سے بچ نہیں سکتا ہے. اگر ناجائز طریقے سے کسی نے ایسا کیا ہے تو اسے اس کا انجام بھگتنا ہوگا. اور قرآن مجید نے سختی سے ممانعات فرمائی ہے. حدیث شریف میں ہے کہ قیامت کے دن ایک شخص ایسا ہوگا کہ اس کے پاس صرف ایک ہی نیکی ہوگی، دوسرا شخص ایسا ہوگا جس کے پاس صرف ایک ہی برائی ہوگی، باقی نیکیوں سے اس کا عمل بھرا ہوا ہوگا. جبکہ دوسرا شخص ایسا ہوگا جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا، ایک ہی نیکی ہوگی. وہ ایک پہلا شخص جس کے پاس نیکیوں کا بڑا ذخیرہ ہے مگر ایک نیکی کم ہے، اس کی وجہ سے وہ جنت میں جانے سے روک دیا جائے گا کہ تم نہیں جا سکتے ہو کیونکہ ایک نیکی تم پوری کرو. وہ اس ایک نیکی کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا حدیث پاک میں ہے کہ اس ایک نیکی کے لیے وہ اپنے سارے رشتہ داروں سے مطالبہ کرے گا اور سب سے کہے گا میرے پاس ایک ہی کی کمی ہے، مجھے ایک نیکی دے دو. مگر تمام رشتہ داروں سے مطالبہ کرنے کے باوجود ایک نیکی بھی اسے نہیں مل پائے گی. جی. اس کے مقابلے میں دوسرا شخص ہوگا جس کے پاس ایک ہی ہوگی تو وہ کہے گا کہ ٹھیک ہے ایک نیکی ہی میرے پاس ہے، میں تو جا نہیں سکتا، ایک کام کرو تم لے لو، کم سے کم تم چلے جاؤ. تو وہ ایک نیکی اسے دے دے گا اور وہ چلا جائے گا. اللہ رب العزت کی رحمت جوش میں آئے گی اور کہے گا کہ جب تم نے میرے اس بندے پر اتنا رحم کھایا، ترس کھایا، تو میں اب تم پہ ترس کھاتا ہوں، تم بھی جنت میں چلے جاؤ. تو مطلب یہ کہ ایک ذرہ اور ایک نیکی بھی وہ نہیں ہڑپ کر سکتا ہے، اس کا حساب ضرور اللہ کے ہاں دینا ہی پڑے گا. بہت خوب، بہت اچھے طریقے سے آپ نے بیان کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس مغفرت والے مہینے میں، اس رحمت والے مہینے میں، اس برکت والے مہینے میں ہم سب دعا کریں. ناظرین، ہم آپ سے بھی منتظر ہیں کہ آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے اور رمضان کا جو حق ہے وہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حلال رزق عطا فرمائے. کسی کا بھی ایک ذرہ، جیسا کہ ابھی مفتی صاحب کہہ رہے تھے، ایک ذرہ بھی غلط مال ہمیں اور آپ کو نصیب نہ ہو، اس کی دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اور اپنے تو کوشش کرنا ہی ہے. فی الحال اس یہاں پر اتنا ہی. ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم.